बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रिपब्लिक पॉलिसी के प्लेटफॉर्म से मैं हूं ताहिर मकसूद छीना और मेरे साथ है महमूद अवान साहब। प्रोग्राम है हमारा डिस्कशन विद रिपब्लिक पॉलिसी। आज नाज़रीन इकराम, सेनेट पाकिस्तान ने एक करारदाद मंजूर की है कि जो 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे हैं मुल्क में, जनरल इलेक्शन, उनको पोस्टपोन कर दिया जाए। हमारा मौजू ये हरगिज़ नहीं है। महमूद अवान साहब ने पॉलिटिकल जो रिफॉर्म हैं उस पर काफ़ी काम किया है, तो इनसे मैं ये जानना चाहूँगा कि ये जो पाकिस्तान एक फेडरेशन है और जो उसके में पॉलिटिकल सेटअप है वो क्या है और सेनेट क्यों ज़रूरी है पाकिस्तान के लिए। जी अच्छा, इससे पहले हमने पॉलिटिकल रिफॉर्म जो हैं वो पब्लिश किए हैं अपनी रिपब्लिक पॉलिसी की वेबसाइट के ऊपर। उसकी 2-3 रिकमेंडेशंस के बारे में मैं बात करूँगा। एक तो हमारी ये रिकमेंडेशन थी कि जो दौरानिया नेशनल असम्बली का वो 5 साल के बजाय 4 साल होना चाहिए, क्योंकि अभी जमहूरी तौर पे नौज़ायदा मुल्क है, तो 4 साल में, क्योंकि बार बार इलेक्शंस होंगे और हमारा पेशेंस भी नहीं है, 4 साल में बेहतर गवर्नेंस भी हो सकेगी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी आएगी। कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, पाकिस्तान एक फेडरेशन है, तो उसकी अगर हम पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन को देखें तो जैसे पार्लियामेंट है हमारी मुकर्रना का नाम, जिसमें नेशनल असम्बली है, सेनेट है और फिर बाद में प्रेसिडेंशियल असेंट भी उसमें शामिल है। तो उसका जो तरीक़ाकार ये है कि नेशनल असम्बली में तो बराह रास्त लोग अपने नुमाइंदे मुंतखब करते हैं, लेकिन जो सेनेट है उसका इलेक्टोरेट जो है वो प्रोविंशियल असम्बलीज़ हैं। प्रोविंशियल असम्बलीज़ अपने सूबों से मुतल्लिका जो सेनेटर्स हैं वो मुंतखब करती हैं। इसके अलावा भी रिप्रेजेंटेशन के ऊपर हमने बात की कि जो ख़वातीन की नशिस्तें हैं वो नॉमिनेशन हैं और जो अक़लियतों की नशिस्तें हैं वो भी नॉमिनेशन हैं। तो जो हमारी जमहूरियत में जो रिप्रेजेंटेशन है वो महदूद है, सिर्फ सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली की हद तक रिप्रेजेंटेशन बराह रास्त है। फिर बाद में ये इलेक्टोरेट कॉलेज है सेनेट का। इसके अलावा जो हमारे अक़लियती अरकान हैं और जो हमारी ख़वातीन हैं वो बराह रास्त नहीं, इनडायरेक्ट भी नहीं, बल्कि नॉमिनेटेड लेजिस्लेटर्स होती हैं। तो एक हमारी रिकमेंडेशंस ये थी, क्योंकि पाकिस्तान फेडरेशन है और जो ईवान बाला है, जो सेनेट है, वो एक फेडरल रिप्रेजेंटेशन का इजहार है, तो उसकी जो सिलेक्शन जो है इनडायरेक्ट की बजाय उसकी जो है वो इलेक्शन के ज़रिए होनी चाहिए। जब इलेक्शन होगा तो ज़ाहिर सिलेक्शन नहीं होगी, तो ज़रूरत इस अमर की है जो हमने रिकमेंड किया है उसमें कि जो हमारे सेनेटर्स हैं, क्योंकि वो इक्वल रिप्रेजेंटेशन है प्रोविंसेस की, ताकि जो लोअर हाउस है उसमें कोई एक सूबा अपनी मेजॉरिटी की वजह से जो लेजिस्लेशन का पूरा जो एक निज़ाम है उसको ओवर रूल ना कर सके। तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पे आबादी को बुनियाद नहीं बनाया गया, बल्कि बराबरी को बुनियाद बनाया गया कि तमाम जो सूबे हैं उनको बराबर जो है और नुमाइंदगी का हक हासिल हो। हाँ, इसको आप इस तरीके से भी देख लें कि अब पंजाब की 141 नशस्तें हैं, अगर उसके साथ उसी परसेंटेज से ख़वातीन की नशिस्तें आएँ और अक़लियतों की नशिस्तें आएँ तो वो 55-56% टोटल सीट्स का बनती हैं। तो फिर किसी भी लेजिस्लेशन को तीनों सूबों मिल के भी नहीं रोक सकेंगे। तो इसका मतलब है कि जो हमारी फेडरेशन है उसके 4 सूबों में से एक सूबा जो है वो डोमिनेंट रहेगा। तो उसको, क्योंकि रिप्रेजेंटेशन को काउंटर करने के लिए, बैलेंस करने के लिए, उसमें इक्विटी लाने के लिए अब सेनेट की जो सीट्स हैं उसमें इक्वल रिप्रेजेंटेशन है सूबों की, ताकि अगर लोअर हाउस में एक लेजिस्लेशन पास भी हो तो अपर हाउस में कम से कम 3 सूबे अगर उसके साथ आएंगे तो फिर वो लॉ बन सकेगा। तो वो एक बेहतर रिप्रेजेंटेशन होगी ऑफ द विल ऑफ द पीपल। तो आप ये कहना चाह रहे हैं, ये देखिए जो इस वक्त सेनेट हैं वो तो जो सियासी पार्टियां हैं वो किसी आदमी को एक अपना सेनेटर के तौर पे नामजद करते हैं और जो उस पार्टी के वोटर हैं, वहाँ पे जो मेंबर हैं सूबाई असम्बली में, वो उसको वोट दे के इलेक्ट कर देते हैं। सो ये एक तरह का है इलेक्शन, बट है तो ये सिलेक्शन अगेन। तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि वो भी आए तो बेशक इसी रेशो से पूरे पाकिस्तान से, बट वो डायरेक्ट जो है उनकी देखिए इलेक्शन हो, क्योंकि जो पाकिस्तान का सेनेट है वो पाकिस्तान की फेडरेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो वो पाकिस्तान की फेडरेशन को रिप्रेजेंट जो लोग करते हैं वो भी लोगों को रिप्रेजेंट करें, वो पॉलिटिकल पार्टीज को ना करें। आपने अक्सर देखा होगा कि एक सूबे के से अगर एक आदमी मुंतखब नहीं होता तो सियासी पार्टी उसको दूसरे सूबे से मुंतखब करवा देती हैं। उसमें फिर वो जो ख़वातीन हैं या दूसरी चीज़ें वो मैं नहीं कह सकता, लेकिन जो इलेक्टेबिलिटी है या जो सिलेक्शन ऑफ कैंडिडेट्स है सेनेट की,
وہ عموماً اس کوالٹی کی نہیں. اور ویسے بھی کسی بھی لیجسلیٹر کی سب سے بڑی کوالٹی کیا ہے کہ لوگ اسے منتخب کریں. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو سینیٹر ہیں یہ انفیکٹ عوامی نمائندے نہیں ہیں, یہ تو سلیکٹ ہوئے ہیں پارٹیوں کے نمائندے, پارٹیز کے ہیں. اس لحاظ سے آپ انہیں براہ راست عوامی نمائندے نہیں کہہ سکتے. اس وجہ سے اگر آپ کمپیریزن کریں, کیونکہ ہماری ریسرچ میں کمپیریزن بھی کیا گیا ہے کہ سینیٹرز کی پرفارمنس کیسی ہے یا جو ممبرز ہیں ان کی پرفارمنس کیسی ہے. جب بعد میں ایگزیکٹو جو پولیٹیکل ایگزیکٹو جو سلیکٹ ہوتی ہے اس میں سینیٹرز بھی آتے ہیں ظاہر ہے, جب جو وفاقی سطح کی ہے, لیکن ان کی جو پرفارمنس ہے وہ جو براہ راست لوگ الیکٹ ہوتے ہیں ان سے انتہائی کم ہے, کیونکہ ان کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہوتا. ٹیکنوکریٹس دیکھ لیں آپ, دوسرے دیکھ لیں, جب وہ سینیٹرز بنتے ہیں, وزراء بنتے ہیں, یا لیجسلیشن میں ان کا کیا کردار ہے, یا اکاؤنٹیبلٹی میں ان کا کیا کردار ہے, جو مختلف کمیٹیز بنی ہیں اس میں جو ممبرز ہوتے ہیں نا نیشنل اسمبلی کے, وہ کیونکہ اپنے حلقوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, وہ جواب دہ ہوتے ہیں, اس لیے وہ عوامی امنگوں کو زیادہ ریپرزینٹ کرتے ہیں بنسبت ٹیکنوکریٹ سینیٹرز کے یا سینیٹرز کے. تو یہ جو آج قرارداد وہاں پہ پاس ہوئی ہے, تو کیا یہ کوئی ادارے بائنڈنگ ہیں اس کے قرارداد کی, اس کی کیا قانونی حیثیت ہوتی ہے؟ اس کی دیکھیں, وہ تو ایک جو سینٹ ہے ابھی اس کا جو لوئر ہاؤس ہے, جسے اصل میں مقننہ کا جو فنڈامنٹل آرگن ہے نا وہ لوئر ہاؤس ہے, دیٹ ریپرزینٹ دی ول آف دی پیپل. اس کی کوئی لیگل یا لیجسلیٹو اہمیت تو نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے سمبولک اہمیت تو ہر چیز کی ہوتی ہے, اور پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ چیزیں سمبولکلی زیادہ چلتی ہیں شاید. جی ناظرین, ویسے بھی میں دیکھ رہا تھا ٹی وی پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا وہاں پہ جو پیغام تھا, جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے وضاحت آئی تھی کہ جو سینٹ میں پاس ہوئی ہے قرارداد, اس کے باوجود جو ہے الیکشن جو ہیں وہ 8 فروری کو ہی ہوں گے. تو یہ وہاں پہ وضاحت. اس میں جو ہم نے پولیٹیکل ریسرچ میں ریکمنڈیشن دی تھی, اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ کورم ہے. اب نیشنل اسمبلی کا ایک کورم ہے, پھر سینٹ کا کورم ہے. میرے خیال میں جو لیجسلیشن ہے, جو ریپریزنٹیشن ہے, اس کے کورم کو بڑھانے کی ضرورت ہے. ایٹ لیسٹ 80% لیجسلیٹرز کا, چاہے وہ سینیٹرز ہوں, چاہے وہ سینٹ کے ہاؤس میں ہو, ایوان بالا میں ہو, اور اتنے ہی 85 یا 80% کم از کم جو ایم این ایز ہیں ان کا پارلیمنٹ میں, لوئر ہاؤس میں ہونا ضروری ہے. تبھی جا کے اس کو لیجسلیشن یا ایون ریزولوشن کا سٹیٹس ملنا چاہیے. اب اگر آدمی ہی ادھر 5 سے 10% بیٹھے ہوں تو آپ آسانی سے مینوور کر سکتے ہیں, کوئی بھی پیس آف لیجسلیشن کو بھی مینوور کر سکتے ہیں, اور ریزولوشنس کو بھی, یا ایک جو آواز ہے لیجسلیچر کی اس کو بھی. تو یہ بھی اس میں ایک ضروری ہے کہ بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ ایٹ لیسٹ 80% ہونا یہ چاہیے کہ تمام لیجسلیٹرز ایوان زیری میں اور ایوان والا میں موجود ہوں, تبھی جا کے وہ ایک پروسیس آف لیجسلیشن ہو سکتا ہے. بس سر آخری سوال کروں گا, تو یہ جو اقلیتیں ہیں, جو مائنورٹیز ہیں پاکستان کی, ان کو بھی نمائندگی تو دی گئی ہے, لیکن اس لحاظ سے تو وہ ڈائریکٹ جو اقلیتیں ہیں ان کے وہ نمائندے ہوتے نہیں. اگین وہ پارٹیوں کے نمائندے ہوتے ہیں کہ پارٹی جس کو کسی کو سلیکٹ کر لے. جہاں تک اقلیتوں کا تعلق ہے, ان کی ریپریزنٹیشن تو ہوتی نہیں ہے. اقلیتوں کے ووٹرز کی ریپریزنٹیشن نہیں ہے, اقلیتوں کی ریپریزنٹیشن وایا پولیٹیکل پارٹیز ہے. پارٹیز جو ہیں جس کو مرضی نامینیٹ کر دیں ریزرو سیٹس کے لیے, وہ نہ ڈائریکٹ ہے نہ انڈائریکٹ ڈیموکریسی کی فارم ہے, وہ دیٹ از پیورلی اے سلیکشن پروسیسز. اور اقلیتوں کا سب سے بڑا مطالبہ یہ ہے کہ ان کی ایٹ لیسٹ ریپریزنٹیشن ہونی چاہیے, اور ان کی ریپریزنٹیشن اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک وہ اپنے نمائندے خود منتخب نہ کریں اسی الاٹڈ کوٹا کے اندر جو کہ کانسٹیٹیوشن نے انہیں دیا ہے. اور ایسے ہی خواتین ہیں. جہاں تک خواتین کا تعلق ہے, اس کے اوپر بھی بہت بحث ہوتی ہے, کیا خواتین کو اس طریقے سے ایوان بالا میں, ایوان زیری میں یا پروونشل اسمبلی میں لے جایا جا سکتا ہے کہ ایک میئر سلیکشن ہے, اس میں نہ ڈائریکٹ الیکٹوریٹ انوالو ہے نہ انڈائریکٹ الیکٹوریٹ انوالو ہے. تو خواتین بھی اس وقت تک صحیح طریقے سے ریپریزنٹیشن اپنی انشور نہیں کر سکتی جب تک وہ اپنی خاتون نمائندوں کو خود ووٹ نہ دیں. جمہوریت میں ریپریزنٹیشن سب سے اہم ہے, اور ریپریزنٹیشن میں سب سے زیادہ اہم عوام کا اعتماد ہے لیجسلیٹرز کے اوپر. تو یہ جو نامینیشن ہے دیٹ از پیورلی اگینسٹ دی اسپرٹ آف ڈیموکریسی. جی ناظرین اکرام, الیکشن جو ایکٹ ہے اس کے مطابق سیاسی پارٹیاں پابند ہیں کہ وہ کم از کم 5% جو ان کی ورکر ہیں
उनको जनरल इलेक्शन में जो है वो टिकट दें और वो इलेक्शन लड़के आएँ बराह रास्त। अगर आपको उम्मीद है हमारी ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए और अपने कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का इजहार कीजिए। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।